डॉक्टर साहब, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का अगर मुताला करें तो हमें बताइए कि सीरत तैयबा से सीखते हुए, उनकी सीरत का जायज़ा लेते हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जब जब चांद रात आई तो उन्होंने कैसे इस रात को गुजारा? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और यकीनन आज इस इफ्तार के लम्हात में जबकि बिल्कुल हम लैलतुल जायज़ा के करीब हैं, इस उन्वान पर बात करना यकीनन खैर व बरकत का ज़रिया और वसीला रहेगा। और बहुत सारे हमारे सामीन और नाज़रीन में से ऐसे खुशनसीब लोग होंगे जो इस रात की कदर व मंजिलत का तसव्वुर कायम करते हुए अपने आप को इस रात के में परवरदिगार आलम की बारगाह के लिए मखसूस करेंगे, और ज़ाहिरी दुनिया की जो रोशनी है और चकाचौंधी है उससे बेनियाज होकर अपनी खलवतों को परवरदिगार आलम के साथ राज़ो नियाज से आबाद करेंगे। सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान है जो हम तक पहुँचा। हुज़ूर फरमाते हैं कि मेरी उम्मत को रमज़ान की निस्बत से 5 ऐसी अल्लाह ने बरकतें और फजीलतें अता की हैं जो इंतहाई मुनफरिद हैं। हुज़ूर फरमाते हैं, पहली रमज़ान मुबारक की बरकत ये है कि मेरे उम्मत के रोज़ेदार की मुँह की जो बू है परवरदिगार आलम के यहाँ वो मुश्क से ज़्यादा जो है वो पसंदीदा है। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के जो रोज़ेदार हैं उनके लिए परवरदिगार आलम की जन्नत जो है वो मुंतज़िर रहती है, उनका इंतज़ार करती है, और उनकी आमद के लिए जो है वो फदीदा व दिल फरशरा की होती है। फिर सरकार ने फरमाया, मेरा जो उम्मती है जब रोज़े के हुकूक़ और इसकी नज़ाकतों की अदायगी जो है अल्लाह की खशियत को तसव्वुर में रखते हुए अदा करता है तो परवरदिगार आलम की सारी मखलूक के साथ पानी के अंदर मौजूद मछलियाँ जो हैं वो उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करती हैं। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस महीने की बरकत से मेरी उम्मत के लिए अल्लाह ने हिफाजत कैसा इंतज़ाम किया है कि सरकश शयातीन जो हैं उनको कैद कर दिया जाता है। और आखिरी बात हुज़ूर ने ये फरमाई कि 5वीं खुसूसियत जो मेरी उम्मत को रोज़ों की निस्बत से मैसर आई वो ये कि जब इस मेरी उम्मत के ऊपर रमज़ान का महीना मुकम्मल किया जाता है, यानी लैलतुल जायज़ा की रात, वो रात जैसे क़िबला अल्लामा साहब ने फरमाया कि रमज़ान और शव्वाल के दरमियान की जो रात होती है जिसे उर्फ़ियत में हम चांद रात कहते हैं, जब बंदा मोमिन रमज़ान को उसके तक़द्दुस के साथ उसकी अहमियत को अपने ज़हन में रखते हुए और एक तरबियत गाह के तौर पर उससे गुज़रने के बाद जब लैलतुल जायज़ा में अपने आप को अल्लाह के सामने पेश करता है तो परवरदिगार आलम हुज़ूर फरमाते हैं मेरी उम्मत के हर रोज़ादार की बख्शिश जो है वो फरमा देते हैं। तो इससे ये अंदाज़ा होता है कि ये एक रात ऐसी फजीलत माब है कि अगर इसको इसकी कदर व मंजिलत के साथ अपनी ज़िंदगी में शामिल किया जाए तो ये एक जिसे लाफानी और कामिल मग़फ़िरत जो है उसका एक ज़रिया और वसीला बन सकती है। आप तसव्वुर कीजिए, यानी एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि 30 दिन तक दुनिया भर के जो कलमा गो मुसलमान हैं उन्होंने अपना रुख जो है वो परवरदिगार आलम की तरफ किए रखा, गोया अपने आप को हाज़री और हुजूरी की कैफियत में रखा, हर आन अपनी नशिस्त बर्खास्त मजलिस तन्हाई उसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रंग में रंगने की कोशिश की। और जैसे ही शव्वाल के चाँद की खबर पहुँची तो परवरदिगार आलम उसी तवज्जो के साथ, उसी रहमत और शफ़क़त के साथ मखलूक की तरफ मुतवज्जो है, और मखलूक जो है वो अपनी दुनिया की तरफ रमज़ान से पहले की ज़िंदगी की तरफ दोबारा पलटना शुरू हो गए। तो ये एक दर्जे पर जहाँ बहुत बड़ी फजीलत है वहीं पर एक बहुत बड़ी यानी हमारे जिस तरह का माहौल है उसमें एक बहुत बड़ी महरूमी का जरिया भी है कि हम इतने बड़े ख़जाने से मुस्तफ़ीद नहीं हो पाते। हाफिज़ साहब, आपको भी शामिल गुफ्तगू करें। हाफिज़ साहब, हमने पहले रोज़े को ये जिक्र किया था कि रोज़ा वो ऐसी बात है जिसका अजर अल्लाह ताला खुद देते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आप इस चीज़ पर रहनुमाई फरमा दीजिए कि चांद रात पे हमने भी अल्लामा साहब ने बताया कि जो शख्स उजरत मांगेगा उसे उजरत मिलेगी। अब जो लोग गुमराही में होते हैं, जो लोग नई इबादत करें, नमाज उस तरह से नहीं पढ़ रहे हैं, बाज़ारों में मसरूफ़ हैं, वो उजरत नहीं मांग रहे, तो क्या उन्हें अल्लाह ताला उजरत नहीं देगा? रोज़े तो उन्होंने भी रखे, अगर वो तलब नहीं करेंगे तो उन्हें उसका वो उजरत नहीं मिलेगी? बहुत अच्छा और बुनियादी सवाल, बस इसको बहुत सादा सा ये जो सवाल है इसका बड़ा सादा सा जवाब जो पीर करम शाह साहब अलैहिर्रहमा ने ज़ियाउल कुरान के उसमें रोज़ों की तफसील के अंदर इसके इख्तितामी पर लैलतुल जायज़ा को मौजू बनाते हुए इस पर बात की, और क्या कमाल बात की। उन्होंने कहा कि परवरदिगार आलम ने सरकार दो आलम की ज़ुबान अक़दस से हमें ये खुशखबरी दी है कि ये लैलतुल जायज़ा है, ये उजरत की रात नहीं है बल्कि ये इनाम की रात है। इसका मतलब क्या है कि उजरत तो मिलनी ही मिलनी है, वो तो सारा महीना जो है वो हम परवरदिगार आलम से वसूल करते रहे, और हर इफ्तार पर परवरदिगार आलम, जैसे अभी हमारे दोनों जो हैं मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम ने ये बात बताई कि हर आन परवरदिगार आलम की तरफ से बख्शिश और रहमत के फरमान जारी होते रहे, लेकिन ये रात बिल एहतमाम उजरत के साथ साथ इनाम की रात है।
اب یہ انعام کس چیز پر ملنا ہے؟ انعام پروردگار عالم کو اپنی ترجیح اول ثابت کرنے پر ملنا ہے۔ یعنی آپ تصور کیجئے کہ 30 دن تک یکم رمضان کے بعد 2 رمضان ہو، 5 ہو، 10 رمضان ہو، ایک کیفیت اور ایک ماحول کے اندر رہنا اور بات ہے، یقیناً وہ بھی خیر کی بات ہے اور اس پر اللہ کے ہاں سے خوشنودی کا فرمان جاری ہوتا ہے۔ لیکن جب بندہ مومن کو خبر ملتی ہے کہ کل عید ہے، اور ہمارے ماحول میں بر صغیر پاک و ہند میں بالخصوص ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی عید کی اطلاع ہمیں ملتی ہے، چاند کے نظر آنے کی خوشخبری پہنچتی ہے، اب اس کے بعد اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ ویسے ہی جوڑ کے رکھنا جیسے پچھلے 30 دن تک آپ نے جوڑ کے رکھا ہے، یہ اس اجرت سے ایک درجہ آگے بلکہ کئی درجے آگے جا کے انعام کا معاملہ ہو جایا کرتا ہے۔ سو پروردگار عالم کہتا ہے کہ جو 30 دن جنہوں نے محنت کی، ریاضت کی، انہیں تو ان کی اجرت دی جا رہی ہے، اور اللہ اپنی شان کے لائق اپنی فیاضی کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ اجرت عطا فرماتا ہے۔ لیکن جو آج کی رات ظاہری طور پر رمضان مکمل ہوا چاہتا ہے، شوال شروع ہوا چاہتا ہے، عید کی خوشیاں جو ہیں ان کا تصور غالب ہو گیا انسان کی فکر پر، اس کے باوجود اگر ایک بندہ اپنے آپ کو رمضان والے ماحول سے باہر نہیں آنے دیتا، اپنے آپ کو پروردگار، ساری دنیا جب دنیا کی طرف دوڑ رہی ہے، اس وقت جو بندہ اپنے رب کی طرف رجوع کر رہا ہے، یقیناً وہ اللہ کی نگاہ میں خاص ہے، اس کا عمل بھی یہ خاص ہے، اس کا یہ رویہ بھی خاص ہے، اور جس طرح اس کا عمل اور رویہ خاص ہے، یقیناً اسی طرح اس کے لیے پھر انعام بھی خاص ہے، جو اس خاص لمحے کے اندر اپنے آپ کو دنیا ترک کر کے، دنیا کی بجائے دنیا کے لوازم اور اس کی ضروریات، اس کے تقاضے، عید کی خوشیاں، اس کے تقاضے، عید کی نسبت سے جو ہم پر ذمہ داریاں ہیں اپنے خونی اور حرمت اور قربت کے رشتوں کے، انہیں بھی پورا کر رہا ہو، اپنے جو باقی آمت الناس میں جو لوگ آپ کے قریب رہتے ہیں ان کی ذمہ داریوں میں بھی آپ اپنا حق ادا کر رہے ہوں، اور پھر ان ساری باتوں کے باوجود آپ اپنے آپ کو ترجیح اول کے طور پر پروردگار عالم کے سپرد کر رہے ہوں، تو پر اس پر اللہ کی طرف سے جیسے آپ نے اپنی پرائرٹی میں اللہ کو نمبر 1 کر لی ہے، اسی طرح انعام کی پھر جو پرائرٹی لسٹ ہے اس میں آپ کو نمبر 1 کر لیا جاتا ہے۔ وہ انعام کی نوعیت پھر ایک طرح سے بے شک اللہ پھر اپنی شان کے لائق عطا کرتا ہے انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب ہم چاہتے ہیں کہ آپ سیرت طیبہ سے ہمیں کچھ نہ کچھ سکھاتے رہیں۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت سوال آپ نے کیا، بلکہ مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ آپ نے یہ سوال کر کے میری ابھی ہی عید کروا دی۔ کیا بات ہے۔ جب ہم چشم تصور سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ زمانے تک رسائی پاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زندگی کے اندر عید الفطر کے ذیل میں ہمیں 8 عیدیں جو ہیں وہ نظر آتی ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ ہے کہ آپ اس آخری لیلۃ الجائزہ کے شروع ہوتے ہی یعنی مغرب کی نماز کے فوراً بعد اپنے اصحاب کے ساتھ ایک بلند مقام پر تشریف لے جاتے، گویا اس چاند کے استقبال کے لیے، اس کی رویت کے لیے حضور خود تشریف لے جاتے، اپنے اصحاب کو بھی ساتھ لے کر جاتے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں رسول اللہ کی زندگی میں عید کے جو آغاز ہے یا اس کا استقبال ہے اس انداز سے ہوتا ہے کہ ایک تو چاند کو دیکھنے کا ایک پاکیزہ عمل جو ہے وہ حضور کی سنت سے ہم تک پہنچتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی چاند دیکھ لیتے تو اصحاب کے ساتھ مل کے اپنے لیے، اپنے متعلقین کے لیے اور آئندہ آنے والی جو پوری امت ہے اس کے لیے، اللہ کی ساری مخلوق کے لیے اللہ سے خیر طلب کرتے۔ سو ہمیں بھی جب عید کی خبر پہنچے تو بجائے اس کے کہ کسی اور انداز سے اس خوشی کا اظہار کیا جائے، اللہ رب العزت کے حضور اپنے لیے، اپنے وابستگان کے لیے اور پوری اللہ کی مخلوق کے لیے خیر کو طلب کرنا چاہیے، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طلب فرمایا کرتے۔ پھر اس کے بعد ایک عجیب معاملہ حضور کی زندگی میں مجھے نظر آتا ہے، اور وہ یہ ہے جیسے ابھی ہم نے لیلۃ الجائزہ کی نسبت سے بات بھی کی کہ سرکار دو عالم جیسے ہی چاند کی خبر لے کر واپس پلٹتے اور اصحاب اپنے گھروں میں ظاہر ہے عید کے حوالے سے تیاری میں مشغول ہو جاتے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلوت اختیار کر لیتے۔ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہم تک یہ بات پہنچتی ہے کہ شب عید جو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیلۃ الجائزہ جو ہے اس کے اندر خلوت اختیار کرنے میں جلدی فرماتے، اور پھر اللہ کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میرے کاشانہ رحمت کے اندر تشریف لائے اور لیلۃ الجائزہ تھی، سرکار دو عالم نے ایک پردہ استاذہ فرمایا، اور گو اس کا مطلب یہ تھا کہ اب سرکار سے مکالمہ نہ کیا جائے جب تک سرکار خود نہ آئے۔ تو وہ کہتی ہیں کہ میں رات میری آنکھ لگ گئی، کئی مرتبہ میں نے دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی گریہ و زاری جو ہے اس کی آواز پردے کس طرف آ رہی تھی۔ اب آپ خود تصور کریں، میں آپ ہم ساری جو حضور کی امت ہے، حضور کی محبت میں جو اپنا سب کچھ قربان کرنے کا اعلان کرتے ہیں اور یقیناً دل سے کرتے ہیں، لیکن المیہ یہ ہے کہ یہ محبت صرف لفظوں تک رہ جاتی ہے۔ کیا ہماری شب عید، کیا ہماری چاند رات، ہماری لیلۃ الجائزہ اس انداز میں گزرتی ہے